अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं? वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, जिनको इमरान खान ने सिर्फ इसलिए वज़ीर आला बनाया था कि वो सबको टफ़ टाइम देंगे, कितना टफ़ टाइम दे रहे हैं। और ये जो उनकी अहम मुलाकात हुई है जिसमें वो शाना बशाना मौजूद पाए गए, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के साथ और वज़ीर तवानाई अवैस लगारी के साथ, उस मीटिंग में की जो अंदरूनी ख़बरें हैं जो आपको मेन स्ट्रीम पे नज़र नहीं आ रही, वो आपको बताने जा रही हूँ कि इसमें बहस व तकरार क्या हुई। बेसिकली मोहसिन नकवी की मौजूदगी की वजह क्या थी। चीफ जस्टिस आंख मार के क्या काम अंजाम लेते हैं, ये आंख क्यों मार रहे हैं, किसे मार रहे हैं, ये ख़बर और इसकी तफसीलात भी शामिल करने जा रही हूँ। और इमरान खान के केसेस का स्टेटस वो अपडेट भी शामिल करूंगी। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लें और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहले आगाज़ करती हूँ, ये जो अहम मुलाकात हुई अली अमीन गंडापुर, अवैस लगारी और इसमें मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। मोहसिन नकवी के बारे में आपको याद होगा, एज अ सहाफ़ी मुझे तो बहुत कुछ उनके बारे में याद है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको जानती है। उनका जो निगरान सेटअप में वो वज़ीर आला पंजाब रहे और उसमें जो उनका किरदार रहा, उससे उनको पहचानती है, उससे उनको जानती है। और उसके बाद जो हमने देखा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चैलेंजेस का सामना करना पड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स को, तो वो उस तरह से मोहसिन नकवी को पहचानते हैं। लेकिन उन्हीं के साथ बैठे हुए पाए गए अली अमीन गंडापुर, जिन्होंने देना था सबको टफ टाइम। अली अमीन गंडापुर के हवाले से पिछले दिनों ये खबर भी आई थी कि वो एक अफ्तार डिनर में भी चले गए थे। अब ये अहम मुलाकात भी उन्होंने कर ली है। सबसे पहले इस अहम मुलाकात पे रोशनी डाल देती हूँ। बिजली का मसला, लोड शेडिंग का मसला है खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का। अली अमीन गंडापुर कहते हैं वो एड्रेस करने के लिए वो इन शख्सियात के साथ बैठे थे और इदारों के साथ हमारी कोई लड़ाई नहीं है। ठीक है, वो कहते हैं, इमरान खान भी यही कहते हैं। जब उन्होंने ये कहा अवैस लगारी साहब को कि आप लोड शेडिंग कर रहे हैं बहुत ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा में, खैबर पख्तूनख्वा तो बिजली प्रोड्यूस करके दे रहा है पूरे मुल्क को और इस सूबे की तो ज़्यादा इसको बिजली में हिस्सा मिलना चाहिए, ये सारी बातें ये जब उन्होंने अपने कंसर्न्स रेज़ किए, तो अवैस लगारी साहब ने उनको कहा कि सबसे ज़्यादा बिजली चोरी खैबर पख्तूनख्वा में होती है। आप ये बिजली चोरी वाला मसला हल करवा दें, बिजली चोरी रोक दें। 24 घंटे में हम खैबर पख्तूनख्वा को बिजली फ़राहम करेंगे, ऐसी फ़राहम करेंगे कि लोड शेडिंग होगी ही नहीं वहाँ पर। ये शर्त उन्होंने रखी कि पहले बिजली चोरी कम की जाए। अच्छा, जो आदाद शुमार आते भी हैं, जो स्टैट्स भी आते हैं, अगर न्यूट्रल आदाद शुमार भी देखा जाए तो इसमें कोई शक ही नहीं है कि खैबर पख्तूनख्वा में बहुत ज़्यादा बिजली चोरी होती है। उसके बाद सिंध में बहुत ज़्यादा बिजली चोरी होती है। और बिल कहाँ से सबसे ज़्यादा दिया जाता है, वो पंजाब से सबसे दिया जाता है। कुछ लोग इस पे डिबेट करेंगे क्योंकि उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है, ये सारी बातें हैं, लेकिन खैर वो डिबेट हम किसी और वक्त के लिए रख लेते हैं। हम ये सुबायत परस्ती की डिबेट में इस वक्त ना ही पड़े तो बेहतर है। लेकिन खैर ये आदाद शुमार के मुताबिक ये बात वाज़ेह है कि खैबर पख्तूनख्वा में बहुत ज़्यादा बिजली चोरी होती है। अब जब ये वो कर रहे थे, इसमें उनकी तकरार हुई। पहले उनकी जानिब से कहा गया कि आप हमें बिजली फराहम करें, लोड शेडिंग बंद करें, तो उन्होंने कहा पहले ये जो बिजली चोरी है ये बंद करें, उसके बाद हम लोड शेडिंग भी बंद कर देंगे और उसके बाद 24 घंटे बिला तातुल फराहमी होगी बिजली की खैबर पख्तूनख्वा के शहरियों को। तो ये जो मुकदमा है, जब वो अली अमीन गंडापुर ने लड़ा खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का, तो फिर आगे से अवैस लगारी ने उनके सामने ये एक इम्पॉर्टेंट और ये एक चैलेंजिंग सवाल रखा। अच्छा, अब इसमें कोई ईगोइस्टिक मामलात अगर ना हों और अगर सिर्फ फेयर ग्राउंड पे बात की जाए तो बिजली चोरी होनी नहीं चाहिए। और अगर बिजली चोरी हो रही है तो अली अमीन गंडापुर को खुद फिक्र करनी चाहिए, क्योंकि अली अमीन गंडापुर खुद ही कहते थे कि जिसने करप्शन की मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, और आप में से भी जो करप्शन करे उसके बारे में उन्होंने बड़ी बड़ी हार्श स्टेटमेंट्स भी दी हुई हैं, स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट्स भी दी हुई हैं और बड़ी खौफनाक स्टेटमेंट्स भी दी हुई हैं। तो अगर बिजली चोरी हो रही है, ये करप्शन में आती है, ये बाकी लोगों को नुकसान पहुंचाने में आती है कि जो बेचारे फेयर तरीके से बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं उनको ज़्यादा बिल्स देने पड़ते हैं, और जो कुछ ऐसे लोग हैं जो बिजली चोरी कर लेते हैं और उनको कोई बिल नहीं देना पड़ता। तो पहले ही उनको इस चीज़ के ऊपर काबू पाना चाहिए था, लेकिन पहले नहीं पा रहे थे, तो फाइनली इसमें काबू पा लें। उसके बाद मोहसिन नकवी साहब इस मीटिंग में क्यों मौजूद थे? अगर सिर्फ तवानाई का मसला था तो तवानाई का मसला नहीं था, अमन व अमान का भी मसला था, और अमन व अमान के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है इस वक्त? वो मोहसिन नकवी हैं।
محسن نقوی کے ساتھ بیٹھ کے پھر بعد میں انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی گئی، صحافیوں کے سوالوں کا جواب بھی دیا گیا اور وہی باتیں ریپیٹ کی گئیں کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں ان کے ساتھ بیٹھنا پڑا، اور عمران خان بھی یہی کہتے ہیں کہ اداروں کے ساتھ لڑائی نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر یا لیڈر اس وقت کیسا فیل کر رہا ہوگا جو کہ محسن نقوی صاحب کو ڈائریکٹلی رسپانسبل سمجھتا ہے ان مظالم کے لیے جو کہ 9 مئی کے بعد ہوئے، جس میں جو 9 مئی میں انوالو نہیں بھی تھے، اس جگہ بھی موجود نہیں تھے، انفیکٹ اس شہر میں ہی موجود نہیں تھے، ان کے ساتھ اور ان کی فیملیز کے ساتھ جو کچھ کیا گیا وہ اس کے لیے محسن نقوی کو رسپانسبل سمجھتے ہیں، تو وہ ان کا کیا ریاکشن ہوگا یہ ایک دیکھنے والی بات ہوگی۔ خیر، اب آتے ہیں جی چیف جسٹس صاحب کی آنکھوں کے اشارے۔ لائیو سٹریمنگ کا چرچا آپ نے بہت سنا ہوگا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آتے ساتھ ہی لائیو سٹریمنگ کا کہ جی اب ہم بڑے جی بولڈ ہیں، ہم لائیو سٹریمنگ کیا کریں گے، سب کچھ لائیو دکھائیں گے۔ تو وہ جو ان کی بولڈنس تھی نا، وہ جب پہنچی عمران خان تک وہ کم پڑ گئی۔ تو عمران خان سے شاید ماضی کے سکور سیٹل کرنے ہیں یا مجھے نہیں پتا، میں اس کے اوپر تبصرہ نہیں کرنا چاہتی، لیکن عمران خان جب 2.5-3 گھنٹے کے لیے آ کے بیٹھے تو اس دن لائیو سٹریمنگ بند کر دی گئی۔ انفیکٹ جو ایک تصویر نکلی عمران خان کی، اس کے اوپر بھی وہاں پہ آسمان سر پہ اٹھا لیا گیا کہ کون اس میں ملوث ہے، نکالو اسے، اس کے خلاف کارروائی کرو، یہ کرو وہ کرو۔ وہی چیف جسٹس جو لائیو سٹریمنگ کو ایڈوکیٹ کرتے تھے، اور وہی لائیو سٹریمنگ آلدو پہلے بھی کبھی کچھ انسیڈنٹس پہ شاید ہوئی ہو، لیکن وہ لائیو جو تھا وکلاء کے ساتھ انٹریکشن یا ان کی جانب سے جو دلائل دیے جاتے تھے وہ ہوتا تھا، لیکن یہ اس حد تک کی لائیو سٹریمنگ کبھی ہوئی نہیں پاکستان میں، جو کہ قاضی فائز عیسیٰ نے کی۔ اب وہ تعریفیں تو سمیٹنا چاہتے ہیں، لیکن عمران خان کا جہاں معاملہ آ جاتا ہے وہاں لائیو سٹریمنگ جو ہے وہ رک جاتی ہے۔ تو لائیو سٹریمنگ کیا رکنی، اب تو پیمرا ویسے ہی نوٹس لے رہا ہے کہ آپ کورٹ رپورٹنگ ہی نہ کرو، آپ ٹکرز ہی نہ دو، آپ پہلے یہی نہ کرو، آپ وہی نہ کرو۔ تو اب تو یہ اس طرح کے حالات ہو گئے۔ اس طرح کے حالات میں تو ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے جو چیف جسٹس ہیں وہ واقعی چیف جسٹس ہیں پاکستان کے، یا وہ بھی اتنے ہی چیف جسٹس ہیں جتنے وزیر اعظم شہباز شریف ہیں، شہباز شریف جتنے وزیر اعظم ہیں کیا چیف جسٹس بھی اتنے ہی چیف جسٹس ہیں؟ تو اب جو ایک سینئر صحافی مطیع جان، ان کی جانب سے انکشاف کیا گیا کہ آنکھ کا اشارہ کر کے ریکارڈنگ بند کرا دیتے ہیں، آنکھ کا اشارہ کر کے لائیو سٹریمنگ بند کرا دیتے ہیں۔ تو یہ چیف جسٹس کو کلیئر کرنا پڑے گا، اپنے ایکشن سے وہ کلیئر کر سکتے ہیں کہ نیکسٹ ٹائم جو عمران خان کے ساتھ پروسیڈنگز ہیں، عمران خان کے کیسز کی ہیئرنگز وغیرہ ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنا میچ بھی خود لڑوں گا، تو اس میں لائیو سٹریمنگ دکھائی جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو۔ اگر عمران خان کہیں غلط ہے تو وہ عوام کے سامنے آئے، ان کی سٹیٹمنٹس، ان کے ریمارکس غلط ہیں وہ سامنے آئے، اور ججز کس طرح سے ان کے کیسز کو لے کے چل رہے ہیں وہ بھی سامنے آئے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنکھ کے اشارے سے لائیو سٹریمنگ بند کروائی جاتی ہے یا اپنے پین کے اشارے سے اور اپنی پین کی طاقت سے اور اپنے آرڈر کی طاقت سے چیف جسٹس آف پاکستان لائیو سٹریمنگ کرواتے ہیں ان کے کیسز کی۔ اب یہ آنے والے دنوں میں آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ وہ کتنے چیف جسٹس ہیں پاکستان کے۔ یہ تھی آج کی ہائی لائٹس۔ پاکستان زندہ باد۔